बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं हूं इफ्तिखार। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त अहबाब खैराफियत से होंगे, मज़े में होंगे और आप लोगों का रमज़ान भी अच्छा गुजरा होगा। इमरान खान ने अडयाला जेल में सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की है और वो गुफ्तगू आज आप लोगों के सामने रखेंगे। और आप लोगों को याद होगा 2-3 रोज़ कबल जब IMF का वफ़द पाकिस्तान आया था और पाकिस्तान के ओवरसीज़ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमा है या इसके अलावा कुछ जो कारकुन है, और उन्होंने IMF के सामने, वर्ल्ड बैंक के सामने एहतजाज किया था और ये कहा था कि आप लोग मैंडेट चोरों को कर्जा न दें, उन लोगों को आप कर्जा न दें जो कि फॉर्म 47 वाले हैं, बल्कि ये लोग जो जीते हुए हैं असम्बलियों में ये असल में हारे हुए हैं और इन लोगों को ज़बरदस्ती पाकिस्तान की स्कोप पर मुसल्लत किया गया है। और साथ साथ उन्होंने पाकिस्तान के हवाले से भी नारे लगाए। आज इमरान खान ने सहाफ़ियों से जब गैर रस्मी गुफ्तगू की तो उस गैर रस्मी गुफ्तगू में इमरान खान ने यह कहा कि मैं उस एहतजाज के हक़ में हूँ, मैं उसका हामी हूँ। लेकिन इसके साथ साथ जब उन्होंने पाकिस्तान फ़ौज के ख़िलाफ़ नारे लगाए तो कहा मैं उससे लातल्की का इजहार करता हूँ। उन्होंने कहा कि वो जब उन्होंने नारे लगाए तो वो अपनी कौम के लिए लगाए, अपने मुल्क के लिए लगाए और अपने इस मैंडेट के लिए लगाए जो कि अवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दिया था। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि असम्बली में जो लोग बैठे हुए हैं इस वक्त, जो रूल करते हैं, जो हुकूमत करते हैं, ये किसी भी चीज़ से बाखबर जो है वो नहीं है, इनके पास कोई भी इस तरह की इल्म जो है वो नहीं है और इन लोगों के पास कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं। उन्होंने कहा अगर ये लोग कर्जा लेना चाहते हैं, ये लोग कर्जा ले, लेकिन इस शराइत पर कि ये लोग कर्जा वापस करने के अहल हो। अगर इनके पास ये अहलियत नहीं है कि ये लोग कर्जा वापस करें तो फिर इन लोगों को कर्जा नहीं लेना चाहिए। साथ साथ इन्होंने ये भी कहा कि मुल्क को डिफ़ॉल्ट करने वाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं है, बल्कि मुल्क को डिफ़ॉल्ट करने वाली मुस्लिम लीग नून खुद ही है। और उन्होंने जब हुकूमत छोड़ी तो तकरीबन $20,000 का अरब डॉलर जो है वो खसारा जो है वो छोड़ा। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि हम लोग अब इन मैंडेट चोरों के ख़िलाफ़ मुकदमा लड़ेंगे, हम लोग जाएंगे और हम लोग जो अवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हक दिया है वो इनसे वापस लेंगे, वो इनको छोड़ेंगे नहीं। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो मखसूस नशिस्तें हैं पेशावर हाई कोर्ट के हवाले से वही बातें हुई कि पेशावर हाई कोर्ट ने ज़्यादती की, ऐसा नहीं होना चाहिए था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये हक बनता था। आप लोग भी कमेंट सेक्शन में बताएं कि जो मखसूस नशिस्तें हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलनी चाहिए थी या वो किसी और जमात को जो दी गई है इसको मिलनी चाहिए। तो इसमें जो इलेक्शन कमीशन का किरदार है उसके हवाले से भी आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में बताना है कि ये कैसा रहा। तो इमरान खान ने कहा कि अब हम लोग सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और पेशावर हाई कोर्ट के इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। मैं इस पर आखिर में अपना तजिया दूंगा कि सुप्रीम कोर्ट से वहाँ पर कैसे रिस्पांस आएगा, पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव आएगा, या सीटें सुप्रीम कोर्ट जो है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वापस करेगी या नहीं करेगी। इसके साथ साथ इमरान खान ने ये कहा कि जो इलेक्शन हुआ 8 फरवरी वाला, ये इलेक्शन फैक्स था, ये इलेक्शन धांधली ज़्यादा था, इसमें जो है भरपूर धांधली की गई है और हम लोग चाहते थे कि इलेक्ट्रॉनिक मशीनें आए और वो वोटिंग सिस्टम हो ताकि कोई धांधली वगैरह ना हो और ईच एंड एवरीथिंग जो है वो साफ और शफाफ हो। लेकिन जो इलेक्शन कमीशन है उन्होंने नहीं मांगी, नहीं इस हमारे फैसले को माना और उसके साथ साथ उन्होंने कहा निगरान हुकूमत जो है वो भी इलेक्शन कमीशन के साथ मिलकर इन्होंने बहुत बड़ा खिलवाड़ किया है पाकिस्तान की जमहूरियत के साथ और पाकिस्तान की जमहूरियत के साथ इन्होंने बहुत बड़ा जुल्म किया है। इन्होंने एक जुमात को जिताने की कोशिश की है जबकि पाकिस्तान का जो असल हक था, जो असल मैंडेट था, उसको ख़राब करने की कोशिश की है। इस पर उन्होंने इलेक्शन कमीशन के हवाले से और मोहसिन नकवी साहब के हवाले से कहा कि मोहसिन नकवी साहब जो है इनको जब वज़ीर दाखिला बनाया गया ये इसलिए बनाया गया क्योंकि इन्होंने पंजाब में जो जुल्म किया, जो बर्बरियत की, ख़ासकर जो इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को कैद किया, तो ये इसका सिला दिया गया और अब ये वज़ीर दाखिला जो बना है तो ये भी मज़ीद इंतकामी कार्रवाइयाँ जो है ये अब करेगा। तो क्या मोहसिन नकवी साहब अब मज़ीद इंतकामी कार्रवाइयाँ करेंगे या नहीं करेंगे, या वज़ीरी जब ये निगरान वज़ीर आला थे तो इनकी कारकर्दगी कैसी थी, इस पर भी आप लोगों ने हमें कमेंट सेक्शन में बताना है। साथ अब सेनेट का इलेक्शन जो है वो भी आने वाला है और सेनेट के इलेक्शन पे उन्होंने ये कहा कि सेनेट का इलेक्शन जो आएगा वो भी फिक्स होगा और वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए वहाँ पर अच्छी खासी जो है वो मुश्किलात होगी, जबकि जीतने वाले जो है वो कोई और होंगे। और साथ ये भी कहा कि अब लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो नहीं दे रही और लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से मुझे अब इसमें नहीं पता कि इमरान खान का क्या मौक़िफ़ था, लेकिन उन्होंने कहा कि
اب جو بھی آگے الیکشن ہوگے، جو بھی چیزیں ہوگی وہ بالکل فیکس ہوگی۔ ساتھ ساتھ علی امین گنڈاپور صاحب کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ علی امین گنڈاپور صاحب جو ہے انہوں نے شہباز شریف کے ساتھ ملاقات کی، ملاقات تو اچھی ہے، وہ کوئی اس میں مسئلہ نہیں ہے، لیکن علی امین گنڈاپور صاحب جو ہے انہوں نے فوٹو سیشن جو ہے وہ نہیں انہوں نے کرنا چاہیے تھا۔ فوٹو سیشن جو ہے اس سے اچھا تاثر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے نہیں گیا۔ ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو علم ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ہے رہنما ہے ان میں اچھی خاصی پھوٹ جو ہے وہ بڑھ چکی ہے، کوئی کیا بیان دے رہا ہے، کوئی کیا بیان دے رہا ہے۔ اور شرف افضل برما صاحب جو ہے وہ آج بھی 4 بجے پریس کانفرنس کریں گے اپنے آفس میں، اور اس پریس کانفرنس میں پھر جو باتیں ہوں گی وہ میں آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا۔ اب عمران خان نے یہ کہا ہے کہ غیر ضروری بیانات جو ہے وہ سوشل میڈیا پر یا اس کے علاوہ آپ ٹاک شوز میں جو ہے وہ نہ دیا کریں، اس سے پاکستان تحریک انصاف کو بہت بڑا نقصان جو ہے وہ پڑتا ہے۔ ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ اب ہم یہ مینڈیٹ چوروں کے خلاف آرٹیکل 6 جو ہے وہ لگائیں گے، اور انہوں نے غداری کی ہے، ملک کے ساتھ غداری کی ہے، آئین کے ساتھ غداری کی ہے، اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ انہوں نے قوم کے ساتھ غداری کی ہے۔ اور واقعی جو شخص بھی ووٹ چوری کرتا ہے، کسی ایک کا حق جو ہے وہ دوسرے کو دیتا ہے، تو وہ پھر مینڈیٹ چور ہی ہوتا ہے، وہ پھر عوام کے ساتھ اور ملک کے ساتھ زیادتی ہی کرتا ہے، غداری ہی کرتا ہے، اور اس پر آرٹیکل 6 جو ہے وہ لگنا چاہیے۔ جبکہ خواجہ آصف جو کہ حکومتی بینچ میں سے ہے، عمران خان کی اپوزیشن ہے، اور آیا صادق صاحب، انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان جو ہے وہ ملک توڑنے کی بات کرتے ہیں، عمران خان جو ہے وہ شر کی بات کرتے ہیں، عمران خان جو ہے وہ فساد کی بات کرتے ہیں۔ تو یہ وقت ہے کہ عمران خان پہ اب آرٹیکل 6 جو ہے وہ لگایا جائے، عمران خان جو ہے اس پر یہ غداری کا مقدمہ جو ہے وہ لگایا جائے۔ تو آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ عمران خان غدار ہے یا جو شہباز شریف کی حکومت والے ہیں یا زرداری صاحب کی حکومت والے ہیں، یہ لوگ غدار۔ اس پہ آپ لوگوں نے ہمیں ضرور جو ہے وہ بتانا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں بیٹ کے حوالے سے بتاؤں، مخصوص نشستوں کے حوالے سے بتاؤں، تو عمران خان کا یہ کہنا تھا کہ ان لوگوں نے بہت بڑی سازش کی، ہم سے پہلے بیٹ لیا، اور پھر جب بیٹ لیا تو انہوں نے پھر ہم سے مخصوص نشستیں بھی لی تاکہ یہ لوگ ایمان میں اچھے فیصلے جو ہے وہ نہ کر سکے۔ اور علی امین گنڈاپور صاحب جو ہے انہوں نے بھی پریس کانفرنس کی ہے DI خان میں، اور انہوں نے میڈیا سے بات چیت کی اور کہا کہ میں نے عمران خان کے ساتھ 2 ملاقاتیں کی ہیں، اور 2 ملاقاتوں میں مجھے یہ صحیح لگا کہ عمران خان ملک کے لیے بڑے پریشان ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملک کے مستقبل کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے، ملک جو ہے وہ خراب ہو رہا ہے، اور ملک جو ہے وہ غلط ہاتھوں میں جا رہا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ اب دیکھتے ہیں کہ کب تک یہ سازشیں جو ہے یہ بے نقاب ہوتی ہے، اور ساتھ یہ بھی کہا کہ بہت جلد جو ہے وہ ابھی عمران خان باہر آ جائے گی۔ اور آج کا جو کیس تھا یہ 190 بلین پاؤنڈ والا وہ کیس چل رہا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مزید 2 کیسز تھے اس میں بھی عمران خان نے کہا کہ اگر وہاں پر مجھے یہ لوگ ضمانت دے بھی دیتے ہیں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ میں یہ لوگ مجھے کہیں نہ کہیں پر سزا دے دیں گے۔ تو یہ آج کی اپڈیٹس تھی عمران خان کے حوالے سے۔ اور ساتھ ساتھ عطا طاہر صاحب نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف والے شہداء کی توہین کرتے ہیں، یہ لوگ ان کا مذاق اڑاتے ہیں، یہ ان کی تضحیق کرتے ہیں، اور ایسی پارٹی کو اور ایسی پارٹی کے لوگوں کو اب ہم لوگ کڑی سے کڑی سزا دیں گے۔ علی یہ جو ہمارے وزیر اطلاعات ہیں عطا طاہر صاحب، انہوں نے پہلے بھی پاکستان تحریک انصاف پر الزام لگایا تھا، اور وہ الزام اس سلسلے میں تھا کہ ان لوگوں نے یورپی یونین کے ساتھ ملاقاتیں کی ہیں، ان کو خط لکھا ہے اور دیگر اس طرح کے الزامات لگائے ہیں، اور ساتھ یہ بھی کہا کہ یہ لوگ اب ملک کو ڈیفالٹ کروانا چاہتے ہیں، جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ یہ لوگ ملک مخالف جو ہے وہ مہم چلاتے ہیں اور ملک دشمن جو ہے وہ جماتے ہیں، لیکن وہ پہلے والا بیان جو ہے وہ بھی جھوٹ نکلا۔ اور اب یہ جو بیان دے رہے کوئی بھی پاکستان تحریک انصاف والا ہو یا کوئی اور ہو، وہ کم سے کم شہداء کی تضحیق نہیں کرے گا، شہداء کا مذاق نہیں اڑائے گا۔ تو میرے خیال سے تصدیق کر کے اس منصب پہ بیٹھنے کے بعد جو ہے وہ بات کرنی چاہیے، اور ادھر ادھر کی باتیں جو ہے وہ نہیں کرنی چاہیے۔ مزید جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو آگاہ کرتا رہوں گا۔ دیکھتے رہیے لاج نیوز۔ تھینک یو، السلام۔